अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के ख़िलाफ़ केस के ऊपर एक तवील समाअत हुई। 6.5 घंटे तक जारी रहने वाली इस समाअत में क्या कुछ हुआ, डिटेल से आपके सामने रखेंगे। और फिर कुछ ऐसे मनाज़िर भी हमने देखे जो लाइव ट्रांसमिशन में कैमरा उनको कैच न कर सका। बड़ी ही हम आहंगी देखी हमने आज बेंच में चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब के दरमियान। हर जगह के ऊपर मशवरा किया जाता। 2 से 3 दफ़ा ऐसा सवाल जो जस्टिस एजाज़ुल एहसन ने पूछा, उस सवाल को चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा हमें बार बार रिपीट करते हुए दिखाई दिए, बार बार दोहराते हुए दिखाई दिए। इससे इस्टेब्लिश हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। और जो पहले जो बातें हो रही थी कि शायद चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा को बेंच को यूनाइट करने में मुश्किल पेश आएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। कोर्ट प्रोसीडिंग के ऊपर आते हैं। जैसे ही आज 15 जजेस सुप्रीम कोर्ट में आए, कैमरे लगे हुए थे, लाइव ट्रांसमिशन का आगाज़ हुआ। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने आते ही एक वजाहत की। उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार कौंसिल के जो नुमाइंदा वकला हैं, उन्होंने मुझसे मुलाकात की और मुझे कहा कि जो जजेस के सवालात होते हैं उसकी वजह से वकला बेहतर अंदाज में आर्ग्यूमेंट्स नहीं कर पाते। इसलिए उन नुमाइंदा वकला ने दरख्वास्त की कि वकला को उनकी मर्ज़ी के मुताबिक आर्ग्यूमेंट्स करने दिए जाएं, ताकि वो आसानी के साथ अपने जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो कर सकें। तो इसलिए हम कोई भी सवाल नहीं करेंगे और हम इस केस में वकीलों को ज़्यादा सुनेंगे। लेकिन फिर जब वक्त गुज़रा तो हमने देखा कि बहुत ज़्यादा सवालात बेंच की जानिब से किए गए। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने भी सवाल किए, जस्टिस एजाज़ुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुजाहिद अली अकबर नकवी, जस्टिस मंसूर अली शाह, तकरीबन हर जज, जस्टिस आयशा मलिक, हर जज की जानिब से सवालात किए जा रहे थे। एक मौका के ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने जो माजी में अदालतें मार्शल लॉ की तौसीक करती रही उनका हवाला दिया और ये कहा कि माजी में भी जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है ये मार्शल लॉ की तौसीक करती रही, मार्शल लॉ को वैलिडेट किया गया। इस कमरे अदालत में भी कुछ तस्वीर लगी हुई हैं और फिर चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा कुछ कहते कहते खामोश हो गए और ये कहा कि हम मार्शल लॉ का नया दरवाज़ा नहीं खोल सकते और जो कुछ माजी में हुआ उसकी मिसालें बहुत अच्छी नहीं हैं। इस कोर्ट प्रोसीडिंग में एक चीज़ और भी हमने देखी और वो ये थी कि कम से कम हर पटिशनर या हर दरख्वास्त गुजार का वकील इस बात पे तो कन्विंस था कि आर्टिकल 184(3) का माजी में गलत इस्तेमाल किया गया और उस गलत इस्तेमाल के नताइज जो हैं वो पाकिस्तान को भुगतने पड़े। लेकिन इसके ऊपर जस्टिस मुनीब अख्तर का व्यू मुख्तलिफ था, चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा का व्यू मुख्तलिफ था। अदालत ने नेक्स्ट हेयरिंग पीर तक रखी है, आइंदा पीर तक इस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई है। पीर के दिन चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने कहा है कि और कोई केस नहीं सुना जाएगा, सिर्फ यही प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस ही सारा दिन चलेगा और पीर के दिन हम इस केस को कंक्लूड करेंगे, यानी इसकी समाअत मुकम्मल कर लेंगे। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि अगर हमें 12 बजे तक भी बैठना पड़ा तो हम बैठेंगे। कुछ कुरानी आयात और उनका भी हवाला चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने दिया और ये कहा कि कुरान में भी मुशावरत का ज़िक्र है और हमारे आईन पाकिस्तान में भी जो है वो इस तरह की जो इस्लामी तालीमात हैं उनका ज़िक्र है। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने ये कहा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब भी कोई काम करते तो वो मशवरे से करते थे, मुशावरत से करते थे। तो मैं जो भी अब इस वक्त जो बेंच कंपोजिशन हम कर रहे हैं या बेंचों की तश्कील दे रहे हैं, इसमें मुशावरत हमारी हो रही है और इस मुशावरती अमल में जो हमारे सीनियर जजेस हैं उनके साथ मैं मुशावरत के साथ बेंचेस तश्कील दे रहा हूँ और कोई भी इसमें कहीं ऐसा नहीं है कि 2 जजों की अक्सरियत है और एक इख्तलाफ कर रहा है। हम जो तीनों यानी जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाज़ुल एहसन के साथ चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं मुशावरत करके जो है वो बेंच की तश्कील को आगे बढ़ा रहा हूँ। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने इस केस प्रोसीडिंग के दौरान ये भी कहा कि हम
جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر مشاورت سے ہی چل رہے ہیں اور آگے چلیں گے، اور یہ کیس جو ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسی። نے ایک موقع کے اوپر یہ بھی کہا کہ ماضی میں جو فوجی آمر تھے انہوں نے جب ملٹری کو کیا یا فوجی بغاوت کی تو اس وقت سب نے ہتھیار پھینک دیے، لیکن اب اگر پارلیمنٹ کوئی قانون بنا رہا ہے تو اس قانون کے خلاف آپ سپریم کورٹ سے رجوع آپ نے کر لیا ہے، لیکن جب یہی غیر آئینی اقدامات ہوتے ہیں اس وقت کوئی عدالتوں سے کیوں رجوع نہیں کرتا؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کیس کی سماعت کے دوران ایک موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل عزیر بھنڈاری کے ساتھ بھی ایک دلچسپ مکالمہ کیا، اور اس مکالمے میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ آپ وہ ڈیبیٹ وہ بحث جو آپ سپریم کورٹ میں ہمارے سامنے کر رہے ہیں، یہ بحث آپ نے پارلیمنٹ میں کیوں نہیں کی؟ تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل عزیر بھنڈاری نے یہ جواب دیا کہ وہ پولیٹیکل ڈیسیجن ہے، اور میں یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے ہر اقدام کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے نہیں آیا، میں تو اپنا کیس آرگیو کرنے آیا ہوں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جس قانون کی آپ اس وقت مخالفت کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے بطور پولیٹیکل پارٹی آپ کو اسی قانون سے کوئی فائدہ ملے۔ تو اس کے اوپر وکیل پاکستان تحریک انصاف نے جواب دیا کہ ہو سکتا ہے ہم اس معاملے کو اس قانون کو بعد میں درست قرار دے کر اس کو آئینی تحفظ دے دیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک مکالمہ کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے وکیل سے جب یہ کہا کہ آپ جب پارلیمنٹ آئیں گے تو پھر آپ قانون بنا لیجئے گا، اس قانون کو ختم بھی کر دیجئے گا، تو اس پہ وکیل پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ ہم اس قانون میں بہتری بھی لا سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک اہم اور دلچسپ مکالمہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کے درمیان ہوا، اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک طویل ہیئرنگ کی، جیسا میں نے آپ کو کہا 6.5 گھنٹے پر محیط یہ عدالتی سماعت تھی۔ اس کا ہم نے 2 حصوں میں ہم آپ کو بتائیں گے کورٹ پروسیڈنگ میں۔ پہلے حصے میں تو ہم نے آپ کو بنیادی پوائنٹس بتائے کہ کن کن آرگیومنٹس پہ بات ہوئی۔ مشاورت کی بات چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کی، انہوں نے یہ کہا کہ میں اپنے اختیارات جو ہے وہ ریگولیٹ کرنا چاہتا ہوں، اور پارلیمنٹ جو ہے اس نے قانون بنایا ہے، ہمیں پارلیمنٹ کا احترام کرنا چاہیے۔ اور پھر کچھ اختلافات جس میں جسٹس منیب اختر کی جانب سے ایک سوال اٹھایا گیا۔ جسٹس منیب اختر نے یہ سوال یہ اٹھایا کہ یہ سلسلہ کہیں پہ جا کے تو رکنا چاہیے، کیا پارلیمنٹ کل اس طرح کی قانون سازی بھی کر سکتا ہے کہ وہ وفاقی حکومت کو یہ اختیار دے دے کہ وفاقی حکومت ہی یہ جو چیف جسٹس کے اختیارات ہیں یا سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات ہیں اس کو ریگولیٹ کرے؟ تو کیا ہم یہ ریگولیٹ کرنے کی پاور پارلیمنٹ کل وفاقی حکومت کو دے دے تو پھر کیا ہوگا؟ اس سلسلے کو کہیں نہ کہیں تو آ کے رکنا چاہیے، کہیں نہ کہیں آ کے تھمنا چاہیے۔ جسٹس عطر من اللہ کا یہ کہنا تھا کہ ایکسیس ٹو جسٹس جو ہے یہ تو بنیادی حقوق میں شامل ہے، اور ایکسیس ٹو جسٹس جو انصاف تک رسائی ہے، اس میں اس قانون سازی سے کس طرح سے خلل پیدا ہوا ہے۔ بہت اہم سوالات کورٹ کی جانب سے بھی اٹھائے گئے، اس کے اوپر کچھ آبزرویشنز بھی کورٹ کی جانب سے دی گئی۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ہم پیر کے دن مسلم لیگ نون، MQM، اس کے علاوہ مسلم لیگ کاف کو، پاکستان بار کونسل کو، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو اور دیگر وکلاء کو، اور بالخصوص اٹارنی جنرل فار پاکستان کو سنیں گے، اور ہم منڈے کو دن ہی پورا دن اس کیس پر سماعت ہو کر اس کیس کو کنکلوڈ کریں گے۔ کافی اہم اور کافی دلچسپ ہیئرنگ ہے۔ اس ویڈیو کا جو سیکنڈ پارٹ ہے اس میں آپ کو یہ بتائیں گے کہ ججز آپس میں کیوں الجھتے رہے، آپس میں کیوں ان کا ٹکراؤ ہوتا رہا، اس کی کیا وجوہات ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔